अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाली एपिसोड में मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हाल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबिहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबिहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है, मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है, जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबिहा कहती है, जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है, बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है, मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जांच लेट हो रही है। तो मुराद कहता है, हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है, चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबिहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है, अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हाल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबिहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबिहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है, मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है, जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबिहा कहती है, जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है, बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है, मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जांच लेट हो रही है। तो मुराद कहता है, हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है, चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबिहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज
आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है, अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है, मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है, जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है, जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है, बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है, मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जंज लेट हो रही है। तो मुराद कहता है, हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है, चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबीहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है, अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है, मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है, जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है, जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है, बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है, मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जंज लेट हो रही है। तो मुराद कहता है,
हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबीहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हाल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जांच लेट हो रही है। तो मुराद कहता है हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबीहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हाल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर
رہے ہو؟ ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے؟ بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ تو مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر، تیری جانچ لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ پاس ہی منت کی بھابی سبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے، اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔ تو منت نادان سی بن کر بھابی کے پاس آتی ہے اور مراد کی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ تو پاس کھڑے نگہت اور مراد بھی چوری چوری نظروں سے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی منت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ مراد کی ماں کو ندرت کی کار آتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے کہ اب اس کی طرف اولاد نہیں ہوگی۔ تو اس کی ماں حیران ہو کر پوچھتی ہے کہ کیا صاف جواب دے دیا ہے ڈاکٹرز نے کہ اولاد نہیں ہو سکتی؟ اور غصے سے کہتی ہے تو پھر اتنا قیمتی علاج کیوں کروایا تھا ڈاکٹرز نے، بتاؤ؟ تو پاس کھڑی فضیلت کہتی ہے کہ ڈاکٹرز نے علاج نہیں کروایا، آپ نے کروایا ہے مراد کے پیسوں سے ہمارا پیٹ کاٹ کاٹ کے۔ تو پاس کھڑی نگہت بول پڑتی ہے کہ بس کر دیں آپ بھی، اور وہ دونوں باہر چلی جاتی ہیں۔ تو مراد کی ماں ندرت کو تسلی دیتی ہے کہ بس بیٹا پریشان نہیں ہوتے، دل بڑا کرنا چاہیے، بہت سے ڈاکٹرز ہیں پاکستان میں بڑے بڑے، تمہارے بھائی مراد سے میں بات کرتی ہوں، گھر آتا ہے تو انشاءاللہ اس کا بہتر حل نکل آئے گا۔ دوسری طرف بھابی سبیحہ اور منت تیار ہو رہی ہوتی ہیں اور ان کا پلان شاپنگ مال جانے کا ہوتا ہے، اور جیسے ہی وہ تیار ہو کر باہر نکلتی ہیں تو سبیحہ منت کو آواز دیتی ہے اور کہتی ہے منت منت سنو، تم نے مراد کو سمجھا دیا تھا نا؟ تو منت جواب دیتی ہے جی بھابی میں نے سمجھا دیا تھا، ڈونٹ وری۔ پیچھے سے بھائی نفیس وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ جا رہے ہو تم لوگ شاپنگ مال؟ تو سبیحہ کہتی ہے جی بھیا بس نکل ہی رہے تھے، ادھر مراد لوگ بھی تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے کہ دیر کیوں کر رہے ہو؟ ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے؟ بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ تو مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر، تیری جانچ لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ پاس ہی منت کی بھابی سبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے، اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔ تو منت نادان سی بن کر بھابی کے پاس آتی ہے اور مراد کی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ تو پاس کھڑے نگہت اور مراد بھی چوری چوری نظروں سے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی منت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ مراد کی ماں کو ندرت کی کار آتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے کہ اب اس کی طرف اولاد نہیں ہوگی۔ تو اس کی ماں حیران ہو کر پوچھتی ہے کہ کیا صاف جواب دے دیا ہے ڈاکٹرز نے کہ اولاد نہیں ہو سکتی؟ اور غصے سے کہتی ہے تو پھر اتنا قیمتی علاج کیوں کروایا تھا ڈاکٹرز نے، بتاؤ؟ تو پاس کھڑی فضیلت کہتی ہے کہ ڈاکٹرز نے علاج نہیں کروایا، آپ نے کروایا ہے مراد کے پیسوں سے ہمارا پیٹ کاٹ کاٹ کے۔ تو پاس کھڑی نگہت بول پڑتی ہے کہ بس کر دیں آپ بھی، اور وہ دونوں باہر چلی جاتی ہیں۔ تو مراد کی ماں ندرت کو تسلی دیتی ہے کہ بس بیٹا پریشان نہیں ہوتے، دل بڑا کرنا چاہیے، بہت سے ڈاکٹرز ہیں پاکستان میں بڑے بڑے، تمہارے بھائی مراد سے میں بات کرتی ہوں، گھر آتا ہے تو انشاءاللہ اس کا بہتر حل نکل آئے گا۔ دوسری طرف بھابی سبیحہ اور منت تیار ہو رہی ہوتی ہیں اور
ان کا پلان شاپنگ مال جانے کا ہوتا ہے اور جیسے ہی وہ تیار ہو کر باہر نکلتی ہیں تو صبیحہ منت کو آواز دیتی ہے اور کہتی ہے منت منت سنو، تم نے مراد کو سمجھا دیا تھا نا؟ تو منت جواب دیتی ہے جی بھابی میں نے سمجھا دیا تھا، ڈونٹ وری۔ پیچھے سے بھائی نفیس وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ جا رہے ہو تم لوگ شاپنگ مال؟ تو صبیحہ کہتی ہے جی بھیا بس نکل ہی رہے تھے، ادھر مراد لوگ بھی تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے کہ دیر کیوں کر رہے ہو، ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے، بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر تیری جانج لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ پاس ہی منت کی بھابی صبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے؟ اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔ تو منت نادان سی بن کر بھابی کے پاس آتی ہے اور مراد کی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ تو پاس کھڑے نگہت اور مراد بھی چوری چوری نظروں سے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی منت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ مراد کی ماں کو ندرت کی کار آتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے کہ اب اس کی طرف اولاد نہیں ہوگی۔ تو اس کی ماں حیران ہو کر پوچھتی ہے کہ کیا صاف جواب دے دیا ہے ڈاکٹرز نے کہ اولاد نہیں ہو سکتی؟ اور غصے سے کہتی ہے تو پھر اتنا قیمتی علاج کیوں کروایا تھا ڈاکٹرز نے، بتاؤ؟ تو پاس کھڑی فضیلت کہتی ہے کہ ڈاکٹرز نے علاج نہیں کروایا، آپ نے کروایا ہے مراد کے پیسوں سے ہمارا پیٹ کاٹ کاٹ کے۔ تو پاس کھڑی نگہت بول پڑتی ہے کہ بس کر دیں آپ بھی، اور وہ دونوں باہر چلی جاتی ہیں۔ تو مراد کی ماں ندرت کو تسلی دیتی ہے کہ بس بیٹا پریشان نہیں ہوتے، دل بڑا کرنا چاہیے، بہت سے ڈاکٹرز ہیں پاکستان میں بڑے بڑے، تمہارے بھائی مراد سے میں بات کرتی ہوں، گھر آتا ہے تو انشاءاللہ اس کا بہتر حل نکل آئے گا۔ دوسری طرف بھابی صبیحہ اور منت تیار ہو رہی ہوتی ہیں اور ان کا پلان شاپنگ مال جانے کا ہوتا ہے اور جیسے ہی وہ تیار ہو کر باہر نکلتی ہیں تو صبیحہ منت کو آواز دیتی ہے اور کہتی ہے منت منت سنو، تم نے مراد کو سمجھا دیا تھا نا؟ تو منت جواب دیتی ہے جی بھابی میں نے سمجھا دیا تھا، ڈونٹ وری۔ پیچھے سے بھائی نفیس وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ جا رہے ہو تم لوگ شاپنگ مال؟ تو صبیحہ کہتی ہے جی بھیا بس نکل ہی رہے تھے، ادھر مراد لوگ بھی تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے کہ دیر کیوں کر رہے ہو، ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے، بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر تیری جانج لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ پاس ہی منت کی بھابی صبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے؟ اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔ تو منت نادان سی بن کر بھابی کے پاس آتی ہے اور مراد کی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ تو پاس کھڑے نگہت اور مراد بھی چوری چوری نظروں سے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی منت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ مراد کی ماں کو ندرت کی کار آتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے کہ اب اس کی طرف اولاد نہیں ہوگی۔ تو اس کی ماں حیران ہو کر پوچھتی ہے کہ کیا صاف جواب دے دیا ہے ڈاکٹرز نے کہ اولاد نہیں ہو سکتی؟ اور غصے سے کہتی
کہتی ہے تو پھر اتنا قیمتی علاج کیوں کروایا تھا ڈاکٹرز نے، بتاؤ؟ تو پاس کھڑی فضیلت کہتی ہے کہ ڈاکٹرز نے علاج نہیں کروایا، آپ نے کروایا ہے مراد کے پیسوں سے ہمارا پیٹ کاٹ کاٹ کے۔ تو پاس کھڑی نگہت بول پڑتی ہے کہ بس کر دیں آپ بھی، اور وہ دونوں باہر چلی جاتی ہیں۔ تو مراد کی ماں ندرت کو تسلی دیتی ہے کہ بس بیٹا پریشان نہیں ہوتے، دل بڑا کرنا چاہیے، بہت سے ڈاکٹرز ہیں پاکستان میں بڑے بڑے، تمہارے بھائی مراد سے میں بات کرتی ہوں، گھر آتا ہے تو انشاءاللہ اس کا بہتر حل نکل آئے گا۔ دوسری طرف بھابی سبیحہ اور منت تیار ہو رہی ہوتی ہیں اور ان کا پلان شاپنگ مال جانے کا ہوتا ہے، اور جیسے ہی وہ تیار ہو کر باہر نکلتی ہیں تو سبیحہ منت کو آواز دیتی ہے اور کہتی ہے منت منت سنو، تم نے مراد کو سمجھا دیا تھا نا؟ تو منت جواب دیتی ہے جی بھابی میں نے سمجھا دیا تھا، ڈونٹ وری۔ پیچھے سے بھائی نفیس وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ جا رہے ہو تم لوگ شاپنگ مال؟ تو سبیحہ کہتی ہے جی بھیا بس نکل ہی رہے تھے، ادھر مراد لوگ بھی تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے کہ دیر کیوں کر رہے ہو، ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے، بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر تیری جانچ لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں، پاس ہی منت کی بھابی سبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے، اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔ تو منت نادان سی بن کر بھابی کے پاس آتی ہے اور مراد کی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ تو پاس کھڑے نگہت اور مراد بھی چوری چوری نظروں سے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی منت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ مراد کی ماں کو ندرت کی کار آتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے کہ اب اس کی طرف اولاد نہیں ہوگی۔ تو اس کی ماں حیران ہو کر پوچھتی ہے کہ کیا صاف جواب دے دیا ہے ڈاکٹرز نے کہ اولاد نہیں ہو سکتی؟ اور غصے سے کہتی ہے تو پھر اتنا قیمتی علاج کیوں کروایا تھا ڈاکٹرز نے، بتاؤ؟ تو پاس کھڑی فضیلت کہتی ہے کہ ڈاکٹرز نے علاج نہیں کروایا، آپ نے کروایا ہے مراد کے پیسوں سے ہمارا پیٹ کاٹ کاٹ کے۔ تو پاس کھڑی نگہت بول پڑتی ہے کہ بس کر دیں آپ بھی، اور وہ دونوں باہر چلی جاتی ہیں۔ تو مراد کی ماں ندرت کو تسلی دیتی ہے کہ بس بیٹا پریشان نہیں ہوتے، دل بڑا کرنا چاہیے، بہت سے ڈاکٹرز ہیں پاکستان میں بڑے بڑے، تمہارے بھائی مراد سے میں بات کرتی ہوں، گھر آتا ہے تو انشاءاللہ اس کا بہتر حل نکل آئے گا۔ دوسری طرف بھابی سبیحہ اور منت تیار ہو رہی ہوتی ہیں اور ان کا پلان شاپنگ مال جانے کا ہوتا ہے، اور جیسے ہی وہ تیار ہو کر باہر نکلتی ہیں تو سبیحہ منت کو آواز دیتی ہے اور کہتی ہے منت منت سنو، تم نے مراد کو سمجھا دیا تھا نا؟ تو منت جواب دیتی ہے جی بھابی میں نے سمجھا دیا تھا، ڈونٹ وری۔ پیچھے سے بھائی نفیس وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ جا رہے ہو تم لوگ شاپنگ مال؟ تو سبیحہ کہتی ہے جی بھیا بس نکل ہی رہے تھے، ادھر مراد لوگ بھی تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو مراد کی ماں کہتی ہے کہ دیر کیوں کر رہے ہو، ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے، بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر تیری جانچ لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں، پاس ہی منت کی بھابی سبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے، اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔
तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है, अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है, मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है, जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है, जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है, बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है, मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जांच लेट हो रही है। तो मुराद कहता है, हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है, चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबीहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है, अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है, मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है, जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है, जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है, बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है, मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जांच लेट हो रही है। तो मुराद कहता है,
हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबीहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हाल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर रहे हो, हमारा कौन वहाँ इंतजार कर रहा है, बाजार ही तो जाना है हमने बस। तो निगहत अपनी अम्मी को टोकती है और कहती है बाजार नहीं अम्मी जान, हम शॉपिंग मॉल जा रहे हैं। तो मुराद की माँ उसे गुस्सा होती है और कहती है मेरी गलतियाँ नहीं निकालनी, बड़ी आई तुम गलतियाँ निकालने वाली, मैं नहीं पसंद करती। तो मुराद कहता है कि अम्मी छोड़ दें इस बहस को, अब चलें, पहले ही बहुत देर हो गई है। तो मुराद की माँ हंसते हुए कहती है कि क्यों पुत्र तेरी जांच लेट हो रही है। तो मुराद कहता है हाँ अम्मी जी। तो उसकी माँ कहती है चलो फिर। मुराद की माँ और मुराद शॉपिंग मॉल पहुंच जाते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं। पास ही मन्नत की भाभी सबीहा भी वहीं पर प्लान के मुताबिक शॉपिंग कर रही होती है। तो जैसे ही वो मुराद की माँ को देखती है तो फौरन पूछती है कि अरे आप तो वो है ना जो हमारे घर आए थी अपने बेटे के रिश्ते के लिए। और पास खड़ी मन्नत को भी आवाज देती है कि मन्नत इधर आओ, देखो जो आंटी हमारे घर आई थी तुम्हारा रिश्ता लेके, उनसे मिलो। तो मन्नत नादान सी बनकर भाभी के पास आती है और मुराद की माँ की तरफ देखती है और कहती है अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल चाल है आपके। तो पास खड़े निगहत और मुराद भी चोरी चोरी नजरों से इनको देख रहे होते हैं। वो भी मन्नत की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। मुराद की माँ को नुदरत की कार आती है और वो बताती है कि डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है कि अब उसकी तरफ औलाद नहीं होगी। तो उसकी माँ हैरान होकर पूछती है कि क्या साफ जवाब दे दिया है डॉक्टर्स ने कि औलाद नहीं हो सकती, और गुस्से से कहती है तो फिर इतना कीमती इलाज क्यों करवाया था डॉक्टर्स ने, बताओ। तो पास खड़ी फजीलत कहती है कि डॉक्टर्स ने इलाज नहीं करवाया, आपने करवाया है मुराद के पैसों से हमारा पेट काट काट के। तो पास खड़ी निगहत बोल पड़ती है कि बस कर दें आप भी, और वो दोनों बाहर चली जाती हैं। तो मुराद की माँ नुदरत को तसल्ली देती है कि बस बेटा परेशान नहीं होते, दिल बड़ा करना चाहिए। बहुत से डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े, तुम्हारे भाई मुराद से मैं बात करती हूँ, घर आता है तो इंशाल्लाह इसका बेहतर हाल निकल आएगा। दूसरी तरफ भाभी सबीहा और मन्नत तैयार हो रही होती हैं और उनका प्लान शॉपिंग मॉल जाने का होता है। और जैसे ही वो तैयार होकर बाहर निकलती हैं तो सबीहा मन्नत को आवाज देती है और कहती है मन्नत मन्नत सुनो, तुमने मुराद को समझा दिया था ना। तो मन्नत जवाब देती है जी भाभी मैंने समझा दिया था, डोंट वरी। पीछे से भाई नफीस वहाँ पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि जा रहे हो तुम लोग शॉपिंग मॉल। तो सबीहा कहती है जी भैया बस निकल ही रहे थे। इधर मुराद लोग भी तैयार हो रहे होते हैं। तो मुराद की माँ कहती है कि देर क्यों कर
رہے ہو؟ ہمارا کون وہاں انتظار کر رہا ہے؟ بازار ہی تو جانا ہے ہم نے بس۔ تو نگہت اپنی امی کو ٹوکتی ہے اور کہتی ہے بازار نہیں امی جان، ہم شاپنگ مال جا رہے ہیں۔ تو مراد کی ماں اسے غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے میری غلطیاں نہیں نکالنی، بڑی آئی تم غلطیاں نکالنے والی، میں نہیں پسند کرتی۔ تو مراد کہتا ہے کہ امی چھوڑ دیں اس بحث کو، اب چلیں، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی ہے۔ تو مراد کی ماں ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیوں پتر تیری جانچ لیٹ ہو رہی ہے؟ تو مراد کہتا ہے ہاں امی جی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے چلو پھر۔ مراد کی ماں اور مراد شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں اور شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ پاس ہی منت کی بھابی سبیحہ بھی وہیں پر پلان کے مطابق شاپنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی وہ مراد کی ماں کو دیکھتی ہے تو فوراً پوچھتی ہے کہ ارے آپ تو وہ ہیں نا جو ہمارے گھر آئے تھیں اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے، اور پاس کھڑی منت کو بھی آواز دیتی ہے کہ منت ادھر آؤ، دیکھو جو آنٹی ہمارے گھر آئی تھی تمہارا رشتہ لے کے، ان سے ملو۔ تو منت نادان سی بن کر بھابی کے پاس آتی ہے اور مراد کی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ تو پاس کھڑے نگہت اور مراد بھی چوری چوری نظروں سے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی منت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آنے والی ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ اس وقت کافی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈز میں کیا ہوگا انشاءاللہ آپ لوگوں سے شیئر کرتا رہوں گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔